पंजाब के नामवर लोक फनकार फजल जट इकबाल टाउन लाहौर में रहते हैं। लोक फनकार आशिक जट का बेटा होने की हैसियत से गायकी क्या विरसे में मिली? मेरे वाले साहब आशिक जट ने खुद मुझे सिखाया, मेरे भाइयों को सिखाया। पहले तो वो हिस्ट्री याद करवाई कि ये क्या है, फिर उसको राग तालों के साथ हमें याद करवाया। जैसा बहुत बड़ी दुनिया थे, उनके पास इल्म था, बहुत बड़ा इल्म था। हीर रांझा, सोनी महिवाल, सस्सी पुन्नू, बहादुर शाह जफर, सलाउद्दीन अयूबी, टीपू सुल्तान, ये तमाम सब्जेक्ट उनको जुबान नहीं याद थे। फन से 20 साल वाबस्तगी, पहली परफॉर्मेंस कौन सी थी? मैं छोटा सा था जब मेरी पहली परफॉर्मेंस थी, और मेरे पापा का बड़ा लाजवाल गीत था, हो माल माल दी कुड़ती लै देवे रोज बाल मां कहंदी, अनपढ़ बंदा पढ़ी सवाणी, दोआं दी मैं दसां कहानी, डिग्गियां दा नहीं पींदी पानी, सोडा वाटर लै देवे रोज बाल मां कहंदी। ये मेरा पहला गीत था। हीर रांझा, सस्सी पुन्नू और सोनी महिवाल 16 लोक दास्तानों पर ड्रामे बनाए। दर्स क्या मिलता है? मोहब्बत का दर्स मिलता है। इसमें रिश्तों की बात होती है कि हीर किसी की बेटी है, अब वो पलती किसी के घर में है, इश्क वो कहीं पे करती है। क्योंकि मेरे पापा का शेर है ना कि किन्ना जम्मियां ते किन्ना ले जानियां, ये भी बीच में है सेटअप। जब हीर और रांझे की मुलाकात हुई तो रांझा हीर से कहता है, नी नैन मिला के बलिए, नी नैन मिला के बलिए, हो छड़ जाई ना, छड़ जाई ना, छड़ जाई ना बलिए, नी नैन मिला के बलिए। तो रांझा उसको ये कहता है, वो कहता है कि मैंने छड़ी ना। फिर हीर उसको कहती है, एक नैन ते निशाने 1.25 लाख, ओ मार सुट आए जटा तेरी अख, नैन नैना नाल मिला के, अखी प्यार दा सुरमा पाके, हो छड़ जाई ना, छड़ जाई ना, छड़ जाई ना बोलिए नी नैन। वालिद आशिक जट नौटंकी के हीरो थे। थिएटर और नौटंकी में फर्क क्या है? बुनियादी फर्क नौटंकी का और थिएटर का यही है कि नौटंकी में राग ताल रचते थे, थिएटर में तहतुल लफ्ज ड्रामा पेश किया जाता है। आप कितने भाई हैं और फन से कितने वाबस्ता हैं? आशिक जट साहब के 5 बेटे हैं। सबसे बड़े मेहदी हसन, वो डॉक्टर हैं। उनसे छोटे अली हसन, वो डायरेक्टर हैं। उनसे छोटे अली हसन जट से छोटे अब्बास जट हैं, जो कि गाना गाते थे, मेरे साथ में थे। उनके बाद मैं हूं, मेरे बाद एक छोटा और है, और हम पांचों के पांचों शोबिज में काम करते हैं, लेकिन हमारे मुख्तलिफ ट्रैक हैं। कोई डायरेक्टर है, कोई राइटर है, कोई गुलूकार है, कुछ सारा अरेंज करता है। आलिम लोहार, अनायत हुसैन भट्टी और आशिक जट तीनों अवामी फनकार थे। आपके वालिद मुख्तलिफ कैसे थे? ये जो आप 3 बब्बर शेरों का नाम ले रहे हैं ना, इन तीनों की अपनी अपनी पहचान है। लाला आलिम लोहार गाना गाते थे, अनायत हुसैन भट्टी साहब भी गाने गाते थे, लेकिन हमारे वाले साहब ने लोक दास्तानें गाई। फर्क ये था कि इन्होंने पूरी डिटेल वाइज बात की थी, उन्होंने कुछ कुछ पोर्शन गाए थे। वालिद की कब्र पर हाजिरी के लिए रवाना हुए। भावें कर ले जतन 1000 तोते उड़ जाना,
ਭਾਵੇਂ ਕਰ ਲੈ ਜਤਨ ਹਜ਼ਾਰ ਤੋਤੇ ਉੱਡ ਜਾਣਾ, ਭਾਵੇਂ ਲੱਖ ਤੂੰ ਪਿੰਜਰੇ ਤਾਰ ਤੋਤੇ ਉੱਡ ਜਾਣਾ, ਭਾਵੇਂ ਕਰ ਲੈ ਜਤਨ ਹਜ਼ਾਰ ਤੋਤੇ ਉੱਡ ਜਾਣਾ। ਜੱਟ ਟੁਰ ਗਿਆ ਛੱਡ ਸੰਸਾਰ ਤੋਤੇ ਉੱਡ ਜਾਣਾ, ਭਾਵੇਂ ਲੱਖ ਤੂੰ ਪਿੰਜਰੇ ਤਾਰ ਤੋਤੇ ਉੱਡ ਜਾਣਾ। फातिहा पढ़ी। आशिकों का सच्चा रहनुमा, निगाह नाज के जख्मों का मसीहा, दर्द, हसरत, यास और अरमान और इंतजार की खौफनाक फौज का सिपा सलार इश्क। ये मैंने लैला मजनू आगा हशर कश्मीरी की सबसे पहली लाइन सुनाई है कि जब ड्रामा शुरू होता था, एक हुस्न और एक इश्क, ये दोनों इंटर होते हैं और इनका आपस में मुनाज़रा। आशिक जैसे लोग फनकार सदियों बाद पैदा होते हैं। मैंने उनके साथ काम किया, एक अदना सा ट्रेजिक एक्टर। टुर चले असी वतना बल्ले, पा मोडे ते खेसी, बस दी दुनिया नजर जो आवे है सारी परदेसी। बल्ले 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 बल्ले। जी बड़ाई साहब वो दुकान है कि जिथों अब्बा जी भी दुध पींदे सन। अच्छा। और असी सुबह सुबह निकलना, पहला इथों दुध पीना, फिर असी जाके अपनी कोई रिकॉर्डिंग करनी। म्यूजिक स्टूडियो पहुंचे। नी अख मस्तानी वालिए, तेनू वेख के मेरा दिल धड़के, अख मस्तानी वालिए, बल्ले बल्ले नी अख मस्तानी वालिए। मैं तालबंदी घराने से तल्लक रखता हूँ। फजल जट जो है वो मेरे बच्चों जैसे है, और आशिक जट जो थे वो मेरे बड़ों जैसे थे। वो एक बड़ी निखरी हुई तबीयत के मालिक थे। जो अच्छी अच्छी आइटम, जो अच्छी अच्छी चीजें वो हमें एक कुश्ता दे गए हैं, जिसकी बदौलत आज हम जिंदा हैं। कज़ाफी स्टेडियम में पंजाबी कॉम्प्लेक्स आए। अपना पंजाब यारो, अपना पंजाब, अपना पंजाब यारो होर सजदा, जट पौंद भंगड़े ते ढोल वजदा। अपना पंजाब यारो होर सजदा, जट पौंद भंगड़े ते ढोल वजदा। अपना पंजाब यारो, अपना पंजाब, मुंज सरों कणक कमाद दोस्तो, कपास साडे देश दी सुगाद दोस्तो। ते पानी जदों खालियां दे विच भजदा, अपना पंजाब यारो होर सजदा, अपना पंजाब यारो होर सजदा। अपने दोस्त और लिखारी मोहम्मद आलम के घर पहुंचे। फजल जट एक ऐसी इंसान का नाम है जिसके अंदर पूरा कल्चर, पूरा फोक बसा हुआ है। वो अपने बाप के नाम को और अपने बाप के काम को लेके चल रहा है, और एक ही इस खित्ते में आदमी है। हमारे के ना 4 बेटे हैं, कि ये 5वां बेटा हमें ना अल्लाह ताला ने तोहफा दिया है।
منہ بولی ماں کا پکایا ہوا مزیدار کھانا کھایا. کیا آپ پانچوں بھائی مشترکہ خاندانی نظام کے تحت رہتے ہیں؟ جی بالکل، ہم سارے بھائی ایک ہی گھر میں رہتے ہیں جو ہمارے پاپا نے بنایا تھا، اور شکر الحمدللہ ہم اپنی ماں کو بی بی کہتے ہیں، اور ہماری ماں نے اپنی مرضی سے ہم سب بھائیوں کی شادی کی. ہماری مرضی سے نہیں کی، اپنی مرضی سے کی، اور وہ سارا باغ پریوار اپنے پنکھوں کے نیچے لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. اور ہم میں سے کوئی بھی بھائی کوئی بھی کما کے لاتا ہے تو ہم بی بی جی کو دیتے ہیں. وائف یہ چکر نہیں ہے ہمارے گھر میں. بیویاں جتنی بھی امن پسند کیوں نہ ہو، انہیں تو یہ نظام پسند نہیں ہوگا. جو لوگ اسلام کی راہ پہ چلتے ہیں وہ اپنے گھر پہ کنٹرول رکھتے ہیں. جس طرح ہمارے پاپا تھے، میرے پاپا نے بھی 3-4 شادیاں کی. 3 یا 4؟ 4 جی 4. میرے پاپا نے 4 شادیاں کی، لیکن کبھی بھی کوئی جھگڑا نہیں ہوا. یہی ہوا کہ جس کو جو چاہیے وہ مل رہا ہے. سنا ہے آپ نے ایک اور خفیہ شادی بھی کر رکھی ہے. حقیقت یہ ہے کہ وہ خفیہ شادی نہیں ہے. ایک خاندان نے میری شادی کی تو وہ انہوں نے اپنے پاس، بی بی جی نے اپنی بہو اپنے پاس رکھی ہوئی ہے، اور ایک میں نے باہر کی تھی جو اب تک میرے گھر میں نہیں گھس سکی. بیویاں اپنی اپنی جگہ پہ ہیں اور ان کا اچھا ایک نظام چل رہا ہے، کیونکہ میرے پاپا نے بھی 4 شادیاں کی. بڑا بھائی ہے، اس نے بھی 3 شادیاں کی، تینوں سے اس کی اولاد ہے. اور اس سے میرا چھوٹا بھائی ہے علی بھائی، انہوں نے بھی 3 شادیاں کی اور ایک سے اولاد ہے. اسی طرح عباس بھائی، انہوں نے ایک ہی شادی کی جو میرے ساتھ گاتے تھے، اور میرا خیال ہے ایک ہی ان کے لیے کافی ہے. اور میں نے بھی ایک شادی میرے خاندان نے کر دی، اور ایک بس میں پنجابی سے دل راضی کر لیا. بس چل رہا ہے، اب آگے دیکھیں کیا ہوگا. آپ کے خاندان کی خواتین کیا پردہ کرتی ہیں؟ گائیکی میں کوئی نہیں آتا؟ نہیں جی، خاندان کی خواتین کوئی گائیکی میں نہیں ہے. ہمارا جو خاندان ہے وہ ایک مذہبی خاندان ہے، کیونکہ میرے دادا جی قرآن کے قاری تھے اور میری دادی بھی قرآن کی قاری تھی. ہماری فیملی میں سوائے ہمارے پاپا کے کوئی نہ آیا، اور جب ہمارے پاپا آئے تو ان کو فیملی سے نکال دیا گیا. اور اب بھی ہم گاؤں میں جاتے ہیں تو ہمیں اسی طرح ملتے ہیں کہ وہ لوری آ گئے. مقبرہ جہانگیر پہنچے. شہزادہ جہانگیر اور انارکلی کے عشق کی لازوال داستان گا کر سنائے. یہ نوٹنکی کا وہ پارٹ ہے جس میں انارکلی کے گھر عشق آتا ہے. ارے دو بدھائیاں ہو بدھائیاں ہم کو. اچھا تو تم عشق ہو جو خوابوں میں آ کے مجھے ڈراتے ہو. میں ڈراتا نہیں، جگاتا ہوں. آجا عشق تیرے گھر سونیے کوئی نہیں تیرا کر دی. میرا کنڈا بن کے ساتھی وے کی گل تینوں آخی میری جند نہ سونی دے باقی میری جند نہ سونی دے باقی وے میرے ماں حسن وال چاتی وے گئی لال تے آ گئی سردی. مینوں پار لنگا دے نہیں تے میں کولا ہر دی پیچھا موڑ جا سونیے نی ایتھے کوئی نہیں تیرا دردی. مینوں پار لنگا دے نہیں تے میں کولا ہر دی.
آپ کے مخالف کہتے ہیں کہ آپ اپنے والد کے بتائے ہوئے راستے سے ہٹ گئے اور جو تھیٹر سے کمایا وہ سب کچھ میوزک میں اور ویڈیو بنانے میں لگا دیا. بس کہنے والے کہتے ہیں، حقیقت یہ ہے کہ میں نے اب تک کوئی البم کیا ہی نہیں، ویڈیو بنایا ہی نہیں. ہاں، وہ ڈرامے بنائے، وہ بھی اس لیے بنائے کہ جو تھیٹر میں کہانیاں تھیں نا وہ مخصوص تھی. ایک میلہ تھا وارث شاہ کا، ادھر جاتا تھا تھیٹر، نوٹنکی لگتی تھی، مخصوص لوگ دیکھتے تھے. ہم نے سوچا کہ یار اب اس کام کو وسیع کر دے کہ ہم لندن میں بھی دیکھا جائے ہی رانجھا. تو اسی لیے ہم نے اس کو وہاں سے پیسہ کما کر ادھر لگایا تاکہ اپنے کلچر کو پورے گلوب پر لے جا سکے. عارف لوہار نے جی اپنے والد کے کام کو آگے بڑھاتے ہوئے آرکیسٹرا اور جدید موسیقی کا استعمال کیا. آپ اسی روایت سے چمٹے ہوئے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ضرورت ہے اس کی. ججمان جی ججمان جی میرا چن ویر سلطان جی، نال ہاتھی نال کوڑے لیاوے گا ساڈی بھابی جان جی. ججمان جی یہ لوریاں گھوڑیاں انہاں نو جدید رنگ دے کے بھی میرا خیال انہاں دا اصل رنگ زیادہ پائیدار ہے اور وہ زیادہ عمر ہے اور وہ زیادہ کلرفل ہے. تاریخ نویس پنجاب کو بزدلی کا تانا دیتے ہیں، جبکہ لوک فنکار احمد خان کھرل اور دلہ بھٹی کی بہادری کے قصے سناتے ہیں. تاریخ اور لوک کہانیوں میں یہ تضاد کیوں ہے؟ یہ اسی لیے ہے کہ یہ دھرتی پنجاب کی دھرتی ہے. اس پر جس دوران تاریخ لکھی جا رہی تھی کچھ اور لوگوں کا راج تھا. جس نے بھی آیا اس نے تاریخ اپنے حوالے سے لکھوائی. میں تو سمجھتا ہوں اس کو دوبارہ ریوائیول کرنا چاہیے اور پھر اس کو تاریخ کے آئینے میں دیکھنا چاہیے. اور جو ہمارے ہیرو ہیں ان کو ہیرو لکھا جائے. فریڈم فائٹر ہیں وہ، ان کو چور یا ڈاکو تو وہ حکومت کے لیے تھے، لیکن وہ کیا کر رہے تھے وہ سچ لکھا جائے. اوے سچا دیس پنجاب دا واقعہ، دلہ بھٹی جس دا نام